अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद काशिफ और आप देख रहे हैं इन्फो कायनात। अरब जो इस कदर ज़हीन लोग थे, इस बेजान बुत की इबादत में कैसे लग गए थे। इनमें ऐसा क्या था कि इनके पूजने वालों की तादाद में इजाफा होता चला जा रहा था। ये बुत अरबों को ऐसा क्या दिखाते थे कि वो इसको पूजा करने पर मजबूर हो जाते। क्या उज़्ज़ा नामी अरबों की देवी सिर्फ एक बेजान पत्थर थी या कोई मावराई ताकत। इस वीडियो में हम ज़माना जहालियत के अरबों की अजीम बुत उज़्ज़ा की तारीख और अंजाम को जानेंगे। अरब कौम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं। ये लोग पहले तौहीद परस्त थे और दीन इब्राहिमी पर थे, लेकिन फिर इबलीस ने इन्हें कुफ्र शिरक और बुत परस्ती में मुब्तला कर दिया। मुशरिकीन अरब के बहुत से बुत थे, लेकिन इनमें तीन बहुत ज़्यादा अहमियत और शोहरत रखते थे। इनके नाम लात, मन्नात और उज़्ज़ा थे। लात, मन्नात और उज़्ज़ा बुत को अरब ज़माना जहालियत से ही पूजते आए थे। वो इनके आगे कुर्बानी करते, इन्हें से मन्नतें मांगते और इनका बड़ा एहतराम किया करते थे। अरब लात, मन्नात और उज़्ज़ा इन तीनों बुतों को ही मानते थे, लेकिन इन तीनों में सबसे ज़्यादा बुलंद मकाम उज़्ज़ा को हासिल था। उज़्ज़ा लफ्ज़ इज़्ज़त से निकला है, जिसके मायने सबसे ज़्यादा काबिल इज़्ज़त के हैं। मशहूर अरब कबाइल बनु कुरैश, बनु सलीम, बनु गफ्तान, बनु सकीफ़ा, बनु कनाना और दूसरे कबाइल उज़्ज़ा देवी की पूजा किया करते थे। मोरिखेन ने लिखा है कि लात, मन्नात और उज़्ज़ा तीनों बहनें हैं, जबकि बाज़ ने लिखा है कि लात और मन्नात बहनें हैं और उज़्ज़ा उन दोनों की माँ है। मुशरिकीन के अकायद के मुताबिक लात अमन, खुशहाली, रहम और इंतकाम की देवी थी, जबकि मुसाफिर अपना सफ़र शुरू करने से कबल लात से अच्छे मौसम और हिफाजत के लिए दुआएं किया करते थे। लात के तमाम बुतों में देखा गया है कि इसके एक हाथ में खजूर की शाख होती है और वो एक शेर पर सवार रहती है, जिसे अरब असद लात कहते थे। मन्नात को किस्मत, दौलत, इज्जत और मौत की देवी माना जाता था, जबकि ज़माना जहलियत के अरबों का एक अहम बुत था जो ताइफ के नज़दीक रखा गया था और कुरैश इस बुत को बहुत ज़्यादा अहमियत देते थे। तवाफ के वक़्त भी इन बुतों का नाम लेकर नारा लगाते थे। दरअसल लात, मन्नात और उज़्ज़ा के तीन बुत तो खाना काबा में भी रखे हुए थे, लेकिन ये सिर्फ अलामती बुत थे। असल बुत जिनके मंदिर बने हुए थे वो ज़ाते अरब के इलाके में थे, जहां अरब के दूर दराज इलाकों के लोग आकर इनकी पूजा किया करते थे और चढ़ावे चढ़ाते थे। इन बुतों के सामने कुर्बान गाह भी थी, जहां जानवरों को ज़िबह किया जाता था। अरब ये मानते थे ये देवियाँ नाऊज़ बिल्लाह अल्लाह की बेटियां हैं। अरबों के नज़दीक उज़्ज़ा इज़्ज़त, हिफाजत, अफजाइश, नस्ल, हुस्न, जज्बात और मोहब्बत की देवी थी। दरअसल इन बुतों के साथ तीन शैतानी चुड़ैलें मुंसलिक थी। दरअसल ये शैतानी औरतें होती है, यानी मादा शैतान। इन बुतों की देखभाल और लोगों को इनकी इबादत के तरीके सिखाने के लिए मंदिरों में पुजारी होते थे, जो लोगों को गुमराह करते और इसके इवज़ बुतों पर चढ़ावे की चीज़ों को खुद की समझते थे। उज़्ज़ा का ये बुत खराज नामी बस्ती में वाक़े था। ये एक शानदार मंदिर था। इस मंदिर में एक पुजारी उज़्ज़ा की देखभाल और खिदमत करता था। मंदिर के सामने थोड़े फासले पर झाओं के तीन दरख्त थे। अरबी में इस दरख्त को असल कहते हैं। ये एक सहराई दरख्त होता है जो उजाड़ और बंजर सहराओं में पैदा होता है। झाओं का इस दरख्त पर उज़्ज़ा का बसेरा था। इसके बारे में किसी को भी इल्म ना था। उज़्ज़ा जिस बुत की पूजा की जाती है
وہ ایک شیطانی طاقت ہے جو اس درخت پر رہتی ہے، جبکہ لوگ اس کے پاس چڑھاوے اور منتوں کے لیے آتے تو وہ چڑیل مندر کے بت میں داخل ہو کر بولتی تھی اور شیطانی قوتوں سے لوگوں کے مسئلے بھی حل کر دیا کرتی تھی۔ اس طرح اس کا آقا ابلیس اس کی کارکردگی پر خوش ہوتا تھا۔ جب اللہ نے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا اور آپ نے اللہ کی مدد سے مکہ فتح کیا تو کچھ دنوں بعد بتوں کی شامت آ گئی۔ خانہ کعبہ میں رکھے ہوئے بت توڑے جانے لگے اور اصل سچے رب کا نور چمکنے لگا۔ خانہ کعبہ سے بتوں کو ہٹانے کے بعد مختلف دیہاتوں اور بستیوں میں بنے ہوئے مندروں کی بتوں کی باری آ گئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چھوٹے بڑے بتوں کو توڑنے کا حکم دے دیا۔ چند مورخین کا کہنا ہے کہ فتح مکہ کے موقع پر منات کے بتوں میں ایک بت کو مشرکین بہت رازداری کے ساتھ عرب سے نکال کر سرزمین ہند کی جانب روانہ کر دیا اور موجودہ ہندوستان کے گجرات میں پہنچا دیا گیا، جہاں اس بت کو ایک مندر میں منتقل کر دیا گیا جسے سومناتھ مندر کے نام سے جانا جاتا ہے۔ محمود غزنوی نے 450 سال بعد ہندوستان پر حملہ کر کے اس بت کو توڑ دیا تھا، جبکہ مکہ کے تمام بت توڑے جا چکے تھے۔ 25 رمضان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا۔ انسانی تاریخ کا سب سے قابل ترین جنرل حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو عزا کی تباہی کا مشن سونپا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا کہ وہ عزا کے مندر کے قریب 3 جھاؤں کے درختوں میں سے ایک کو جا کر کاٹ دے، لہٰذا آپ حکم پا کر خراز بستی میں پہنچے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ تیسرے درخت کے قریب اسے کاٹنے کی نیت سے پہنچے تو اچانک عزا نامی چڑیل آپ کے سامنے ظاہر ہو گئی۔ وہ ایک خوفناک صورت والی برہنہ عورت تھی۔ وہ شعلے برستی آنکھوں سے حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ کو گھورنے لگی۔ اچانک مندر کا پجاری بلند آواز سے پکار کر بولا، عزا خالد کو قتل کر دے۔ اگر تو نے خالد کو قتل نہ کیا آج تو ذلیل و رسوا ہو جائے گی۔ عزا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب بڑھی۔ آپ نے تلوار نکالی اور اللہ کا نام لے کر عزا پر حملہ کر دیا۔ پہلے ہی وار میں عزا کا سر تن سے جدا ہو گیا۔ اس کے زمین پر گرتے ہی اس کا جسم جلنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد آپ کے سامنے کوئلے کا ایک ڈھیر پڑا ہوا تھا۔ آپ نے اسے قتل کرنے کے بعد اس کے بت کے بھی ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ پھر اس کے بعد مندر کے پجاری کو بھی قتل کر کے واپس روانہ ہوئے۔ آپ نے واپس آ کر سارا واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا۔ آپ نے فرمایا یہ عزا تھی، یہ اب ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی، اس کی اب دوبارہ پوجا نہیں ہوگی۔ اور اس طرح صدیوں تک پوجے جانے والی اس شیطانی طاقت کا خاتمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھوں سے ہوا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔